अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बगैर वक्त जाया किए चलते हैं इख्तियार वली भाई के पास। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। क्या क्या हाल हाल है? है खैरियत भाई? से हैं? ठीक है। बिल्कुल ठीक ठाक, दुआ है आपकी। एक ऐसे सूबे में रहते हैं जहां पर एक ही हुकूमत की एक ही पार्टी की तीसरी हुकूमत है। दूध की और शहद की नहरें बह रही होंगी, उसमें आप एंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन आपने करनी शिकायतें हैं, ये मुझे पता है। हालांकि मुसलसल 12 साल से हुकूमत है, सारे निजाम खान साहब जो वो ठीक कर चुके हैं। अब देखते हैं कि क्या क्या रह गया है। मुझे जरा ये बताइए, जो इस वक्त कोई ऐसे मसाइल सूबे में हैं कि वहां पर अज़्म इस्तेहकाम होना चाहिए, या जरूरत नहीं है अज़्म इस्तेहकाम की, सब ठीक चल रहा है? थैंक यू वेरी मच परवेज भाई। आप सवाल नहीं करते, बल्कि मुझे ऐसे लगा जैसे आपने हमारे जख्मों को खुरच कर आपने उस पर अल्लाह नमक ना करे। छिड़का। ये हमारा सूबा जो है, यहाँ पर दूध और शहर की है, यहाँ पे तो शहद की नहरें भी बह रही हैं। आप अज़्म इस्तेहकाम की बात कर रहे हैं। आज बाकायदा तौर पर कठपुतली वजीर आला, जिसकी तमाम डोरे जो हैं वो बुशरा बीबी के हाथ में है। ये लंबी मूछें देखें, ये लंबे बाल देखें, ये लंबा कद काट देखें, और गंडापुर हिस्ट्री देख लें कि जिसका जो जो आजकल एक मुर्शिद उसकी बनी हुई है, बनी गाला की बुशरा बीबी। आज उसने बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया कि हम खैबर पख्तूनख्वा में, हमारे यहाँ टोटल 34 यूनिवर्सिटियां हैं, 34, और उसमें से मेरे पूरे ख्याल सूबे में में। ये कोई पूरे सूबे में। हम्म। अब चाहिए तो ये था, मैं गुज़श्ता इलेक्शन में मेरा ये नारा भी था और मेरा लोगों के साथ ये वादा भी था कि अगर मैं कामयाब हुआ, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई, तो मैं वजीर आजम से दरख्वास्त करूंगा कि मैं अपने शहर के लिए एक अलग यूनिवर्सिटी बनाऊं। आज वजीर आला साहब ने ऐलान कर दिया कि वो तकरीबन कोई 20 से जायद, और उन यूनिवर्सिटियों की जायदादें जो मर्दान में है, पिशावर में है, हजारा में है, मालाकंड में है, दियाई खान में है, उसको नीलाम किया जा रहा है। यूनिवर्सिटियों को नीलाम किया जा रहा है सर? जी, यूनिवर्सिटियों को नीलाम किया जा रहा है। आप सोचें कि यहाँ के तलबा का मुस्तकबिल क्या है। नहीं दुनिया सर, नहीं भर नहीं में सर, नई। यहाँ पे मुझे मुझे आपको टोकने दें, ऐसे नहीं इजाजत दे सकता मैं। आप ऐसे एक बात करके निकल जाएं। यूनिवर्सिटियां बनानी होती हैं, यूनिवर्सिटियां नई, लोगों उसमें टीचर भर्ती करने होते हैं, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ कॉलेजों से, स्कूल से बच्चे फारिगुल तहसील होकर अपने सूबे की यूनिवर्सिटियों में जाते हैं। और शायद यही वजह है कि बहुत ज्यादा प्राइवेट यूनिवर्सिटियां इसमें बन रही हैं, क्योंकि जो बच्चों की तादाद है वो पूरी नहीं मतलब कर पाती। तो आप ये फरमा रहे हैं कि वजीर आला केपी के जो हैं, वो केपीके की 34 में से कुछ 24 यूनिवर्सिटियां प्राइवेट, उसको क्या करने जा रहे हैं? जरा समझाएं मुझे, ये बात समझ नहीं आ रही। 34 यूनिवर्सिटियों में गुज़श्ता तकरीबन कोई आ, ये जब से इनकी हुकूमत आई है, या कौन से जो वाली पिछली, तीसरी हुकूमत है? हाँ जी, ये आई है, तो इसमें 24 यूनिवर्सिटियों में वाइस चांसलर तैनात नहीं हो रहे थे। अच्छा जी। हम सोच रहे थे कि ये क्यों नहीं कर रहे हैं। ठीक है। अब जाके पता चला कि ये लोग इन यूनिवर्सिटियों को बंद कर रहे हैं। सूबा जो है वो मालियाती तौर पर, इंतजामी तौर पर मुकम्मल दिवालिया हो चुका है, जिसका आज गैर एलानिया तौर पर वजीर आला साहब ने ऐलान कर दिया। बड़ा कोई इस तरह अंदाज से ना कि ये शहबाज शरीफ चोर, नून लीग चोर, ये मरकज वाले ऐसे, ये वफाकी हुकूमत ऐसे, हम तो वैसे, खान साहब ये 804 तो पता नहीं 845 420 नंबर के दी, ये वो। इस शोर शराबे में चुपके से उन्होंने ऐलान कर दिया कि हमने जायदादों को क्या करना है, हम जायदादें बेच रहे हैं। यूनिवर्सिटियों की जायदादों को हमने करना क्या है। अब सोचें कि जहां पर दुनिया जा रही है कि मजीद स्कूल्स बने, कॉलेजेस बने, यूनिवर्सिटियां बने, खैबर पख्तूनख्वा में बनी बनाई 34 यूनिवर्सिटियों में से आधे से ज्यादा यूनिवर्सिटियां जो हैं वो बंद होने जा रही हैं, और उसकी जायदाद को नीलाम किया जा रहा है। ऐसा सर है हमारा खैबर पख्तूनख्वा। अब आप कहते हैं कि अज़्म इस्तेहकाम, तो मुझे ये बताइए, मैं कल भी मैंने एक छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मैंने उसमें यही सवाल उठाया था कि महमूद खान जरा सामने आए, उनको लाए, पीटीआई के वजीर आला रहे हैं, पुणे 4 साल उन्होंने इस सूबे पर, 4 साल उन्होंने हुकूमत की है, और वो इस जो 12 साल इक़्तिदार है इसके में 4 साल के वो जिम्मेदार हैं।
بٹ سر उनके مجھے یہ दौर में بتائیں کہ وہ یہ بچے کہاں جائیں گے, یہ کے پی کے والے بچے پڑھنے کے لیے کہاں جائیں گے؟ کیا پڑھائی سے فارغ کر دیا ہے؟ کیا آپ نے کوئی اور فیکٹری کھولنی ہے؟ کوئی یہاں پہ کس قسم کے لوگ بچوں کو آپ تربیت دیں گے؟ کیا پڑھائیں گے, کیا لکھائیں گے؟ کوئی جنگجو بنا رہے ہیں؟ کوئی بنا کیا رہے ہیں پھر آپ وہاں پر؟ اگر بچوں کی پڑھائی کا یونیورسٹی ختم کر رہے ہیں تو اس کا بھی تو کوئی حل ہوگا نا. یونیورسٹیاں ختم ہوں گی تو یہ ذمہ داریاں جو ہے نا پھر بچوں نے کہاں پڑھنا ہے, یہ پھر نہ عمران خان نہ قیدی 804 نہ پھر علی امین کا سر درد ہے. وہ جائیں گے تو وہ جانے, طلبہ جانے, اسٹوڈنٹس جانے, اور پھر پنجاب کی حکومت جانے, وہ ان کو ایڈمیشن دیں گے, اور کوئی جگہ نہیں ہے. The only place in the only province and city suits that is Punjab. وہ پھر وہی جائیں گے, اور ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, یا پھر ملک سے باہر جائیں گے تعلیم حاصل کرنے کے لیے. لیکن ہم ان کو ایسا کرنے نہیں دیں گے. میں سوچ رہا ہوں کہ میں ابھی اس پہ سب سے پہلے اپنی مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کو, ان کو ایکٹیویٹ کرتا ہوں, طلبہ تنظیموں کو ہم آن بورڈ لیں گے, عوام کو موبیلائز کریں گے, اور یہ پبلک پراپرٹی ان کو ہم نیلام نہیں کرنے دیں گے. ان کا ہر حال میں ہاتھ تو روکنا ہوگا, ورنہ آج یونیورسٹیاں بک رہی ہیں, کل سکول اور کالجز بکیں گے. پرسوں آپ کا سی ایم ہاؤس بک جائے گا, پرسوں آپ کا سی ایم ہاؤس بک جائے گا, اور اگلے ہفتے آپ کی صوبائی اسمبلی بک جائے گی. میرے لیے نا اگلا سوال کرنے کی مجھ میں ہمت ہی نہیں ہو رہی کہ اگر آپ یونیورسٹیاں بیچ رہے ہیں, یونیورسٹی کی پراپرٹی کی بیچ رہے ہیں, تو اس کے بعد میں آپ سے کیا, آپ کے صوبے میں اکثر تصویریں دیکھتے ہیں کہ جنگلات جو ہیں کاٹے جا رہے ہیں اور جنگلات جو ہیں بیچے جا رہے ہیں, اور پھر ساتھ میں یہ بھی کہا جاتا ہے جو اس کے وزراء ہیں وہ مالک بھی ہیں ان جنگلات کے, یا اس پہ وہ مطلب ان پہ بہت زیادہ, لیکن کیونکہ ظاہر بلیم گیم بھی ہوتا ہے, سوشل میڈیا پہ اعتبار بھی نہیں کر سکتے, تو وہ تو بات سمجھ آتی ہے کہ درخت کاٹ کاٹ کے بیچ رہے ہیں, لیکن آپ بچوں کا فیوچر جو ہے وہاں پر ختم کرنے جا رہے ہیں, اس چیزیں کرنے جا رہے ہیں. چلیں اب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پہ کچھ کرنے بھی جا رہے ہیں. 10 سال کی حکومت, تیسری حکومت ہے, انسداد دہشت گردی کی عدالتیں نہیں بنائی, سی ٹی ڈی کے لیے 590 بلین وفاق سے لیے, لیکن صرف 536 اہلکار سی ٹی ڈی تیار کیے. 590 بلین سر کدھر ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو یہی کہتا ہوں نا کہ یہاں پر خیبر پختونخوا میں آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. یہاں صورتحال ہی کچھ اور ہے. یہاں پہ جو کیا جاتا ہے اس کا ذکر نہیں ہوتا, اور جو نہیں کرتے اس کی تشہیر بڑی خوب طریقے سے ہوتی ہے. اس کے اشتہار بڑے بڑے لگائے جاتے ہیں, جیسے 50 لاکھ گھر, 1 کروڑ نوکریاں, مدینے کی ریاست, انقلاب, نیا پاکستان, مدینے کی ریاست, وغیرہ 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 وغیرہ, 350 ڈیم, یہ 1 بلین ٹریز. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو سوشل میڈیا پر ہیں, لیکن ان کی تقریروں میں ہوں گی, لیکن یہ آن گراؤنڈ نہیں ہے. نہ بلین ٹریز ہیں, آدھے بھی نہیں ہیں. 50 لاکھ گھر تو خیر پاکستان بھر میں کہیں نہیں ہے. 1 کروڑ نوکریوں کا تو حالت, اس کی حالت یہ ہے کہ تقریباً 2.5 کروڑ لوگ ان کی پچھلی حکومت میں بے روزگار ہو گئے تھے. تو وہ تو سارے ڈھکوسلے ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. جہاں تک آپ جنگلات کی بات کی, خیبر پختونخوا میں وزیر جنگلات ایک انگوٹھا چاپ شخص ہے. انگوٹھا چھاپ شخص کہہ رہے ہیں آپ وزیر جنگلات کو؟ صرف ایک نہیں, اس کے پاس 3 وزارتیں ہیں. اس کے پاس 3 وزارتیں ہیں, ماحولیات بھی ہے, فشریز بھی ہے, اور وہ سنا ہے کہ جب 2013 کی اسمبلی میں پہلی دفعہ وہ ممبر بن کر آئے تو ان کے پاس گاڑی بھی نہیں تھی, چپل پہن کر ٹیکسی میں بیٹھ کر اسمبلی آئے تھے. آج انہوں نے اعلانیہ طور پر تقریباً کوئی 20 ارب روپے سے زیادہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کر دیے ہیں. اب انڈکلیئر کتنے ہوں گے اندازہ آپ کریں. اور یہ چپل والی بات ہے, یہ آن دی ریکارڈ ہے یا مطلب کہ ایک سیاسی حریف ہونے کے ناطے کہہ رہے ہیں؟ میں جیسے ہی آپ کا شو ختم ہوتا ہے میں آپ کو تصویر بھی بھیج دیتا ہوں, اور میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, اور میں نے اس کو ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ بات کی تھی کہ تمہاری تو کسائی کی دکان تھی, گوشت بیچا کرتے تھے, یہ بتاؤ تمہارے پاس یہ 20-22 ارب روپے کہاں سے آئے ہیں؟ اور کسائی بھی وہ کسائی کے دوسرے قصاب سے گوشت لے کر جانور کا 1/4 یا آدھا وہ بیچا کرتا. وہ اربوں روپے کا مالک ہے, اور وہ ڈکلیئر اربوں روپے کا. عام لوگوں کے حالات تو عمران خان نے ٹھیک کیے ہیں نا جناب. آپ ایک گوشت بیچنے والے کو ارب پتی بنا دیا, اور کیا چاہتے ہیں؟ عمران خان کیا کرے؟ یہی تو وہ کر رہے ہیں نا. عام لوگ نہیں,
عام हाँ लोग जी। नहीं, खास लोगों के। यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा ये इनका फंड जनरेशन का एक बहुत बड़ा जरिया बन गया था। यहाँ पीटीआई के का। वसाइल, हाँ जी, पीटीआई का, इमरान खान का, बनीगाला का। जंगलात काटे जाते हैं, दरख्त बेचे जाते हैं सरकारी सरपरस्ती में। आप आ जाएं सारे जंगलात, इन्होंने बिलियन ट्री, जैसे इनकी हुकूमत जा रही थी इमरान खान की, याद करें, तकरीबन कोई 300 से जायद दरख्तों पर आग लगने के वाकयात शुरू हो गए थे, और उसको ऑन रिकॉर्ड लाया जा रहा था कि जो दरख्त कम है तो ये वो आग लगे थे उसमें जल गए, वरना जंगलात हमने नहीं काटे। फॉरेस्ट महकमा इनके साथ मिला हुआ है। आप आपकी सोच है कि जंगलात के पैसे बनी गाला जा रहे हैं, कीमती मूर्तियों के पैसे जो है यहाँ के नवादिरात बेचकर उसके पैसे बनी गाला जा रहे हैं, कैदी नंबर 804 और मुर्शिद बीबी ले रही हैं। यहाँ पर स्कूलों के पैसे कि हमने पूरे तमाम सूबे के स्कूलों को बेंचेस डेस्क बच्चों को दे दिए हैं, बिल पास हो जाते हैं, बच्चे आज भी टाट पर बैठे हैं लेकिन बिल पास हो गए, पैसे इनकी जेब में या बनी गाला पहुंच गए। सियासत के लिए एक ही चीज है जिस पे ये लोग पैसे खर्च करते हैं, वो है मीडिया और सोशल मीडिया। पेड लोग रखे हुए हैं, ये पैसे इसलिए कटे, वो बाकायदा सियासत उनका पेशा है। मैं 30-33 साल से सियासी कारकुन हूँ, लेकिन मुझे इस बात की समझ नहीं आती थी कि ये सियासत लोगों का कारोबारी पेशा कैसा होता है और इसको एज ए कमर्शियल बिजनेस कैसे लिया जाता है। इमरान खान से जब से पाला पड़ा है 2013 से, ये 11वां साल है, मुझे समझ आ गई है कि कमर्शियल पॉलिटिक्स कैसे की जाती है और वो किस तरह करते हैं। ये जो अभी लॉबिंग फर्म इन्होंने ली थी अमेरिका में, उसका आपने देखा, ये जो अमेरिका से पाकिस्तान के खिलाफ करारदादे इलेक्शन पे पास जी। हो रही है, जी। ये उसी पैसे का कमाल है, कि उसी पैसे का कमाल है। ये पैसा ऐसे इस्तेमाल करते हैं और यहाँ से इतना पैसा बटोरा जाता है। आपकी सोच है, आज मैंने अली अमीन को बोला है कि तुम्हारे अपने शहर में डीआई खान का मशहूर एक बाजार है जहां पर ये सोहन हलवा मिलता है, तोपा वाला बाजार उसको कहते हैं। अच्छा जी। मैं कहा उधर शुएब है, उसके पास चले जाओ, वो सोहन हलवा बेचता है, उसकी हम्म। दुकान पे 10-15 मिनट बैठ जाओ या अपने नौकर को भिजवाओ, आपको पता चल जाएगा कि आपने किस वजीर से कितने पैसे लेकर उसको वजारत दी है। उसकी दुकान से वहां पे बैठे लोगों से पता लग जाएगा। अगर वहां से आपको तसल्ली ना हो और आपने क्रॉस चेक करना है तो आप किस्सा खानी बाजार में आ जाए, इधर पकोड़ों वाला है, नईम उसका नाम है, अच्छा जी। वाह, वहां पे आपको सेम स्टोरी सुनने को मिलेगी कि कौन वजीर इस वक्त कितने पैसे देकर वजीर बन के बैठा हुआ है, कौन सा सेक्रेटरी डीसी पेशावर कितने में इन्होंने लगाया है, उससे कितने पैसे लिए, कमिश्नर पेशावर से कितने पैसे लिए, एजुकेशन सेक्रेटरी से कितने पैसे लिए हैं तो उसको एजुकेशन सेक्रेटरी लगाया है। और अगर आपने फिर भी इसको चेक करना है तो स्वात के ग्रीन चौक में किसी गंडेरी वाली से पूछ लें, वरना नौशहरा आ जाए, शुक्रा शुक्रा उसको कहते हैं, शुक्रा शुक्रे लोबिया वाले के ठेले पे खड़े हो जाए, एक प्लेट लोबिया खा लें, आपको अली अमीन की सारी हुकूमत की कारस्तानी वहां पे लोग बता देंगे, आम लोग, कि कौन कितने में बिका है, कौन कहाँ पे माल बना रहा है, कौन लकड़ियां काट रहा है और कौन जो है तो वजारतें बेच रहा है, और हुकूमत की सरपरस्ती में क्या क्या होता है, क्या कुछ नहीं होता। ये पैसे इनका देखिए, ना इनका एजुकेशन से कोई काम है, ना इनका हेल्थ से कोई काम है, ना इनका लोगों से कोई काम है, ना इनका पाकिस्तान से कोई काम है। आपने शुरू में अज़्म इस्तेहकाम की बात की, जी। ये वो लोग हैं, देखिए लोग इंपोर्ट करते हैं तो क्या इंपोर्ट करते हैं, चावल इंपोर्ट किया, गंदम इंपोर्ट किया, गाड़ी इंपोर्ट करते हैं, मशीनरी इंपोर्ट करते हैं, कपड़े इंपोर्ट करते हैं, जूते इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्टर्स होते हैं ना। ये पीटीआई वो पार्टी है जिन्होंने टेररिज्म इंपोर्ट की है। पीटीआई दहशतगर्द तंजीमों की एक सियासी विंग है। देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन पीटीआई, टीटीपी एंड पीटीएम। दहशतगर्दों को पाकिस्तान में लाकर स्वात और काशगर के रास्ते वजीरिस्तान में,
تقریباً کوئی 10,000 لوگوں کو پاکستان لایا گیا ہے اور ان سے باقاعدہ ٹیررزم کو ایز اے کمرشل بزنس لانچ کیا گیا ہے. وہ لوگوں سے پیسے لیتے ہیں، ٹیلی فون کرتے ہیں، پیسے نہیں دیے تو قتل کر دیں گے. یہ کاروبار ہے، بلیک منی اکٹھی کی جا رہی، ڈالر میں پیسے مانگتے ہیں. ہمارے اپنے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو تھے ان سے پہلے محمود خان، 50 کروڑ روپے تاوان وہ دے کر بیٹھے ہیں ٹیررسٹ کو. اور علی امین کے بارے میں بھی کوئی بات ابھی سننے میں آ رہی ہے کہ انہوں نے بھی کوئی تاوان پیش کیا. انہوں نے بھی تاوان پیش کیا؟ جی، انہوں نے بھی اپنی جان بخشی کے لیے پیسے تاوان دیے علی ہیں. امین گنڈا جو وزیر اعلیٰ علی ہیں. امین گنڈا جی. اور عالم یہ ہے کہ وہ دن کو بھی اپنے شہر جہاں سے وہ منتخب ہیں وہ ڈی آئی خان نہیں جا سکتے. کیوں؟ جن کو یہ امپورٹ کر کے لائے ہیں انہوں نے وہاں پہ ناکے لگائے ہیں. لیکن مولانا فضل مان صاحب نے تو کہا تھا کہ وہ شام مغرب کے بعد کوئی دوسری حکومت ہوتی، لیکن آپ کہہ رہے ہیں دن کے ٹائم بھی نہیں جا سکتے. وہ شام مغرب والی بات جو تھی، یہ مولانا صاحب کو یہ بات کیے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا ہے. 2-3 مہینے ہو گئے. نئے حالات جو ہیں وہ عصر تک آ گئے اور عصر سے پھر ظہر تک آ گئے اور تو بات صبح 9 بجے تک پہنچ چکی ہے کہ صبح 9 بجے کے بعد کوئی دکھائی نہیں دے گا. پاکستان کے پڑوس میں ان جی کے پڑوس میں ٹانک ہے، ان کے پڑوس میں بنو ہے، ان کے پڑوس میں لکی مروت ہے، کرک ہے. ادھر بھی یہ حالات ہیں. یہ پورے خطے میں صدرن ڈسٹرکٹس میں آج 8واں دن ہے کہ کرم ڈسٹرکٹ میں پاڑا چنار میں جی غیر اعلانیہ طور پر کرفیو لگا ہوا ہے. فرقہ وارانہ فسادات وہاں پر چھڑ چکے ہیں اور وزیر اعلیٰ صاحب مونچھوں کو تاؤ دیتے ہیں، اس پہ وہ میوہ شیوہ لگاتے ہیں، اس کو کلف شلف دیتے ہیں، شہد بھی لگاتے ہوں گے، تھوڑا شہد جی لگاتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا لگاتے ہیں. جی اللہ معافی دے. میں کیا خان صاحب کہوں مجھے پھر ذرا یہ بھی آپ بتا دینا. پھر اب میں آپ سے میرے سارے سوال ایک سائڈ پہ، لیکن یہ بڑا حساس موضوع جو آپ نے چھیڑ لیا ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ اگر غیر اعلانیہ طور پر حکومت پاکستان کی کے پی کے کی وہاں پر ریٹ ختم ہو رہی ہے اور جن اہم اضلاع کی بات آپ کریں، بڑے اہم اضلاع ہیں اور وہ کوئی علاقہ غیر میں بھی نہیں ہے، وہ آپ کے پی کے بھی بڑے اہم اضلاع ہیں، تو اگر وہاں پر اس قسم کے حالات پیدا ہو چکے ہیں تو پھر اس آپریشن کی مخالفت کیوں کی جاتی ہے سر؟ آپریشن کی مخالفت جو ہے تو وہ اس کی صرف واحد وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے علی امین نے آپریشن کی حمایت کا اعلان کیا وزیر اعظم صاحب کے ساتھ میٹنگ میں بیٹھ کر. پبلک سینٹیمنٹ دے کا فوراً یو ٹرن لے لیا. پبلک کو پھر ان کے ساتھ مل کے خود انہوں نے موبیلائز کیا کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے. اب انہوں نے پارٹی بدل لی ہے. حالات صوبے کے امن و امان کے یہ ہیں اور اس سے زیادہ گھناؤنی میں آپ کو ایک خبر اور دے دوں کہ جو ایجنڈا تھا کہ جو لوگ پاک افغان سرحد کو سرحد نہیں مانتے جی اور اس کو ڈیورنٹ لائن کہتے ہیں، علی امین اور پی ٹی آئی اس ایجنڈے کا اور اس چولے کا حصہ ہے. یہ بھی چاہتے ہیں، اب ان کا بھی ایجنڈا ہے کہ یہ لوگ اس صوبے کو کاٹ کر افغانستان کے ساتھ شامل کر لیں. پاکستان توڑنے کے عمل پر یہ عمل پیرا ہے اور اس ایجنڈے کو اپنے تئیں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کسی طریقے سے عملی جامہ یہ پہنا سکیں. لیکن انشاءاللہ کبھی پاکستان رہے گا تا قیامت سلامت رہے گا اور اس کے دشمن ذلیل اور خوار ہوں گے، لیکن ان کے مذموم مقاصد لوگوں تک پہنچانا یہ ضروری ہے. کہ آج گریٹر پختونستان اور آزاد پختونستان کی باتیں ہو رہی ہیں اور وہ سرکاری چھتری کے تھلے کھڑے ہو کر علی امین جیسے لوگ کر رہے ہیں. ہاں صاحب، یہ سمگلنگ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور یہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ والی جو پٹی ہے وہاں پر سمگلنگ کتنا بڑا پرابلم ہے. کیا وہ سمگلر جو ہیں، جو اب ظاہر ہے اچھا بہت سارے لوگ اس کو سمگلنگ کہتے بھی نہیں، وہ اس کو اپنا بزنس کہتے ہیں، کام کہتے ہیں، کیونکہ وہ صدیوں سے یہ ٹریڈ کر رہے ہیں اور اس کو حلال قرار دیتے ہیں. یہ کتنا بڑا اس وقت کے پی کے کی حکومت کے لیے
پاکستان کی اسٹیٹ کے لیے کتنا بڑا مسئلہ ہے اسمگلنگ کو ختم کرنا, کیونکہ افواج کے جو سربراہان ہیں, جو سربراہ ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اسمگلنگ ختم کرنا ہمارا سب سے پہلا مشن ہے. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بارڈر پہ رہنے والے جو لوگ ہیں, چاہے وہ چمن بارڈر ہو یا افغان بارڈر ہو, جی یہاں پر ان لوگوں کا یہ ایک بڑے عرصے سے یہ ان کا ایک کاروبار بنا ہوا تھا. اکثر جب پنجاب سے آٹا آتا تھا تو آٹا اور گندم آتا تھا تو وہ خیبر پختونخوا کے راستے راستے اور اس راستے وہ افغانستان کو اسمگل کیا جاتا تھا. وہاں سے نان کسٹم پیڈ آئٹمز لائی جاتی تھی, چینی یہاں سے جاتی تھی, گھی جاتا تھا, سیمنٹ جاتا تھا, جس پہ نہ حکومت پاکستان کو کوئی فائدہ پہنچتا ہے نہ کوئی ٹریڈ نقصان کی اس کی مطلب نقصان تو ہوتا ہے. نقصان ٹھیک ہے, ہوتا ہے, فائدہ حکومت پاکستان کو نہیں ہوتا. ٹھیک, بالکل ہاں, نقصان تو اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کا فارن ایکسچینج ریزرو جو ہے وہ اس کو آپ کو آنی چاہیے وہ نہیں آتی, اور آپ کے اپنے ذخائر چاہے وہ سیمنٹ کے ہیں, گھی کے ہیں, دال کے ہیں, اجناس کے ہیں, چاول کے ہیں, گندم کے ہیں, وہ کم ہوتے جاتے ہیں. آپ نے یہاں پہ 100 لوگوں کا بندوبست کیا ہے لیکن آپ 1000 لوگوں کا سامان بھیج دیتے ہیں, وہ پورا نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہی ہوتی ہے. اچھا, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں پاک فوج کو بھی اپنی ڈیوٹی ذرا تھوڑی سی چینج کرنی ہوگی, کیونکہ بارڈر پر جتنے وہاں پر اہلکار ہوتے ہیں, چاہے وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے ہوں, ایف سی کے ہوں, فوج کے ہوں, تحصیلدار ہوں, پولیس کے ہوں, ایڈمنسٹریشن کے ہوں, وہ سب ملے ہوتے ہیں. تو اگر سپاہ سالار صاحب اپنی فورس کے وہ تھوڑے سے کس لیں تو نیچے ساری چیزیں بھی ٹھیک ہو سکتی ہیں. میں آپ کا وہاں سے سمجھ گیا معاملہ ہوں. آپ بڑی لمبی چوڑی اس پہ بات اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ ظاہر ہے فوج کے بارے میں ہمارے بھی لوگ جو گفتگو کرتے ہیں اوپن ہوتی ہیں, لیکن ابھی فوج کے اندر بھی ایک بہت بڑا یہ تاثر پایا جاتا ہے, اور شاید کسی حد تک وہاں پر مزاحمت بھی ہے, کیونکہ اس کے ختم ہونے سے عام لوگوں کو نہیں, وہ جو جن لوگوں کی طرف آپ کا اشارہ ہے ان کو بھی بڑا اثر ہے, تو اس پہ بھی بڑی ایک اہم ان کے پاس ہے. وہ کہہ رہے ہیں نہیں کمپرومائز کریں گے, جو اس کے سہولت کار آپ کہہ لیں لفظ, ان کے بارے میں بھی کمپرومائز نہیں. ذرا یہ بتائیں کہ خان صاحب اب کوئی معافیاں شافیاں مانگ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں جی کہ مطلب کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے, آپ معاف کر دیں جو غلطیاں ہوگی, اور وہ بڑے نیچے بڑے لیول پہ آ گئے ہیں. کل تک تو وہ آج سپہ سالار کہہ کر معافی مانگ رہے ہیں. ہم نے ان کے منہ سے یہ بھی سنا کہ وہ میر جعفر ہیں, میر صادق ہیں, بیوی کو مارنا چاہتے ہیں, جنگل کا بادشاہ سنا, پتہ نہیں کیا کیا سنا. معافی مل جائے گی, اور معافی ملنے کے بعد پہلے تو بتائیں کہ معافی مل جائے گی. دیکھیں, سب سے پہلے تو تھوڑا سا اس پہ تبصرہ کر لیتے ہیں کہ خان صاحب جو ہے نا وہ لیٹنے میں, بیٹھنے میں اور پھر سو جانے میں بڑا تکڑا ہے. کھڑا اچھا ہونے جی, میں یہ کچھ, کھڑا ہونے میں اس کو موت آتی ہے. یہ سارا کچھ کھڑا ہونا نہیں, یو ٹرن کے او اندر ہو آتا ہے نا سارا کچھ. یہ یو ٹرن کے گرد ہی یہ گرتا رہتا ہے, گول چکر ہے, یوں اچھا جی, کر کے یہ گھومتا رہتا ہے. خان صاحب جو ہے نا یہ بڑا بہت ہی نان سیریس کیریکٹر ہے. اس میں اچھا جی, وہ نہیں ہے جس کو کہتے ہیں نا یار ایک بات میں نے غلطی کہہ دی ہے, بس آپ کہہ دیے, بندہ اس پہ کھڑا ہی ہو جاتا ہے. اچھا چلو, زندگی میں ایک ہی بار بندہ ایسے ٹھیک. اگر غلط بول لے نا تو کہتے ہیں یار بس ٹھیک ہے, لیکن منہ سے نکل گیا ہے, بس اب اس پہ سٹینڈ لیتے ہیں. خان صاحب ہر بات سے یو ٹرن لیتا ہے. یہ عمران خان جو ہے نا یہ ہر بات پہ یہ اتنا مفاد پرست ہوتا ہے بندہ ہے کہ ہمیشہ اس کی پوزیشن یہ ہوتی ہے کہ ایک ہاتھ نیچے اور ایک ہاتھ اوپر, ایک آپ کے گٹھوں پہ رکھا ہوگا اور دوسرا گرے اور بان ایک پہ. آپ کے گریبان. ادھر سے مزہ نہ آئے تو ادھر, ادھر سے مزہ نہ آئے تو ادھر. خان صاحب کی پوزیشن ہی یہی ہے. وہ اس کا نہ کوئی دین ہے نہ دھرم ہے. اور یہ بھی آپ کو بتاؤں, اس کی دوستی میں بھی کنسسٹنسی نہیں ہے, اس کی دشمنی میں بھی کنسسٹنسی نہیں. اور اگر میں آپ کو اگلی پریڈکشن کر دوں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ اگلا میسج اگر اس کو آرمی سے کوئی نہ ملا, سپہ سالار سے پازیٹو نہیں ملا تو اس نے اگلا میسج جاتی عمرہ بھیجنا ہے. آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر خان صاحب عمران خان کو سپہ آر سے معافی نہ ملی تو اگلی معافی کا درخواست جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو بھیجے گا, نواز شریف صاحب کو مانگے گا. جی جی بالکل,
نواز شریف صاحب سے معافی مانگے. لیکن آپ اپنے میں لیڈر کو خط لکھ دیں کہ معاف نہ کریں کیونکہ وہ سادے دل کے ہیں, معاف کر کے پھر پھنس جائیں گے. میرا لیڈر جو ہے وہ بڑا وہ حقیقت میں بڑا درویش صفت بندہ ہے, لمبے چوڑے سینے کا مالک ہے, اور اس بندے کے سینے میں جو دل دھڑکتا ہے وہ ہر دھڑکن کے ساتھ پاکستان کی آواز سے نکلتی ہے. اللہ کے ساتھ اس کی لو ہے, دین اسلام کے ساتھ اور پاکستان. یہ تین چیزیں ہم نے اس میں ہمیشہ دیکھی ہیں. ہمیشہ غریب آدمی کی سوچتا ہے اور برا کرنے والے کو ہمیشہ معاف کر دیتا ہے. اس نے پرویز مشرف کو بھی معاف کر دیا تھا. نواز شریف نے تو میاں آذر جیسے لوگوں کو بھی معاف کر دیا تھا. نواز شریف کا اتنا بڑا دل ہے کہ آج تک چودھری نثار کے بارے میں ایک بات نہیں بولی. نواز شریف کا اتنا بڑا دل ہے کہ آج تک وہ ہمیں منع کرتا ہے کہ شاید خاقان عباسی کے پیچھے بات نہیں کریں. شاید اسی لیے وہ مختلف جگہوں پہ شاہد خاقان عباسی کی دوستی کی تعریف کرتے ہیں, بتاتے ہیں تاکہ ان کے ورکر کوئی ایسی بات نہ اور کریں. جب میں دیکھتا ہوں شاہد خاقان عباسی کو, مہتاب عباسی کو, کہ وہ کیا کہتے ہیں اور نواز شریف صاحب کیا کہتے ہیں, پھر ہمیں افسوس بھی ہوتا ہے کہ ہمارا لیڈر جو ہے یہ اتنی شرافت اور اتنی اچھائی دکھانا ضروری نہیں ہے, اس کی ضرورت ہی کوئی نہیں. اچھا مزے کی بات بتاؤں کہ اگر یہ میسج جو دوسرا جانا ہے جاتی عمرہ نواز شریف کے پاس, اس کے بعد تیسرا جو میسج جائے گا معافی کے لیے وہ بلاول ہاؤس جائے گا. یعنی جگہ چھوڑنی کوئی نہیں ہے معافی مانگنے پہ. نہ پہلے یہ وہاں پر ہاتھ ڈال رہے ہیں کہ وہ شاید اگر ان سے میری بات بن جائے تو وہ باقی لوگوں کو میرے لیے راضی کر لیں. وہاں سے بات نہ بنی تو پھر یہ نواز شریف و زرداری کو میسج کریں گے کہ بس اللہ رسول دا واسطہ ہے, بس ہن جان دیو, ہن معافی دے دیو, لیکن معافی دے دو. معافی دے دیو لیکن کہیں سے بھی مل جائے. لیکن مجھے نظر نہیں آتا کیونکہ عمران صاحب کے سارے واقف کار ہیں, یہ معافی مانگنے کے بعد جو باہر آ کر کریں گے وہ پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. پابندی نہیں ہو سکتا. پابندی لگانے جا رہے تھے, آرٹیکل 6 لگانے جا رہے تھے خان صاحب, قاسم سوری اور اسپیکر پر. نہ پابندی لگی اور نہ کوئی آرٹیکل 6 کا کوئی رولا بنا. کیبنٹ کا اجلاس بھی آ رہا ہے. پہلے تو یہ چیزیں جو تھی انڈر کنسیڈریشن تھی, اب انڈر پروسیس ہو چکی ہیں. یہ انڈر پروسیس ہے, مطلب آنے والے دنوں میں پابندی کے بارے میں کچھ اسی لیے معافی مانگ رہے ہیں خان صاحب. میرے خیال میں 14 اگست کے بعد آپ کو اس میں obvious چینجز ملیں گی, دیکھنے کو اور سننے کو بڑی بڑی خبریں ملیں گی, اور خان صاحب ان چیزوں کو بھانپ چکے ہیں کہ ان پہ آرٹیکل 6 بھی لگنے جا رہا ہے اور ان کی پارٹی بھی بین ہو جائے گی. پارٹی اگر ان کی پھر بین ہو نہ ہو, لیکن اگر ان پہ آرٹیکل 6 لگ جائے تو بس یہ تو پھر ننے کی دکان ہے نا. ننا نہیں رہے گا تو دکان کدھر رہے گی. ننا نہیں رہے گا تو دکان. سر مجھے ایک دو سوال ہے کیونکہ میں نے آپ سے 20-25 منٹ ٹائم مانگا تھا اور وہ ہو گیا, لیکن آخری 2 سوال ہیں. ذرا یہ فرما دیجئے گا, یہ جو محسوس نشستوں والا جو فیصلہ تھا, بڑا اس پہ بڑی مطلب باتیں ہوئی ہیں, بڑی مثالیں دی گئی ہیں کہ انگلینڈ کا اور پاکستان کا میچ ہو رہا تھا اور اینڈ میں بھارت کو جتا دیا. بہت ساری مثالیں ہو رہی ہیں کہ مطلب الیکشن کمیشن اور سنی اتحاد جو ہے وہ ان کا آپس میں کیس تھا کہ الیکشن کمیشن کہتا ہے ہم نے ٹھیک کیا, سنی کا تھا. لیکن اچانک عمران خان کو دے دی گئی, پاکستان تحریک انصاف کو دے دی گئی. میرا سوال, وہ دے دی انہوں نے, پر میرا سوال یہ ہے کہ کیا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بعد عدلیہ اسٹیبلشمنٹ بھی بن رہی ہے؟ کیا وہ اس فیصلے کے بعد تو لگتا ہے جیسے ملک وہ چلانا چاہتے ہیں. اس وقت پاکستان میں عملاً جو حکومت ہے, ہماری حکومت بنے ہوئے بھی 6 مہینے نہیں ہوئے. جی جی. لیکن being spokesperson of federal government and Pakistan Muslim League Nun, I can say جو چیزیں میں دیکھتا ہوں, جو میرے ارد گرد ہو رہی ہیں, میں روز دیکھتا ہوں. اسلام آباد میں, وزیر اعظم ہاؤس میں, پریزیڈنٹ ہاؤس میں, اقتدار کی لابی میں, پارلیمنٹ ہاؤس میں, جہاں بھی جاتا ہوں, میڈیا ہاؤسز بھی جاتا ہوں, وہاں ایسے لگتا ہے جیسے عملاً حکومت جو ہے وہ جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ کی ہے, عدلیہ کی حکومت ہے, اور مسلم لیگ نون اس کی اپوزیشن میں ہے. ہم جیسے ان کی اپوزیشن کر رہے ہیں اور وہ ہماری حکومت. اور سب سے زیادہ اکاؤنٹیبل جو ہوتی ہے وہ پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں پبلک کو. اور آئی ڈونٹ نو کہ یہ جج صاحبان جو ہیں تو یہ کیا کر رہے ہیں.
इनकी इतनी अथॉरिटी, इतने पावर्स के ये एक विद वन स्ट्रोक ऑफ पेन ये वजीर आजम को फारिग कर देते हैं। ये 30-35 MNA इधर भेज देंगे, 30-35 उधर भेज देंगे। वो याद होगा साकिब निसार ने कहा था कि वो 10-15 लोगों को तो मैं ऐसे ही फारिग कर दूंगा नोटिस देकर, याद है? ट्रू, उनकी जी जी बिल्कुल, वो वीडियो वायरल है जी, मैं वायरल हुई थी। तो और फिर जब हम डबल स्टैंडर्ड देखते हैं तो ये वही अदालत है जहां पर नवाज शरीफ जाए तो उसको सेजलियन माफिया और गॉड फादर के खिताबात दिए जाते हैं। एक तरफ आप सिजलियन माफिया और गॉड फादर के खिताबात देते हैं तो दूसरी तरफ गुड टू सी यू कहते हैं। तो क्या मैं अगर जान की अमान पाऊं और आप अपना हथौड़ा मेरे सर पे ना मारे तो क्या ये डबल स्टैंडर्ड ऑफ जस्टिस नहीं है? वो मुझे उसका शेर याद आ रहा है, इजाजत हो तो सर। कहते हैं कि खून को रंगे हिना जख्म को गुलनार कहा, खून को रंगे हिना जख्म को गुलनार कहा, दिल से बेबस है कि कातिल को भी दिलदार कहा। कातिल को भी दिलदार कहा, क्या बात है, दिल से गुड टू बेबस सी है यू कि कहा, कातिल को भी दिलदार कहा और साफ दिल आप हैं। साफ ये दिल मियां आप हैं। नवाज, ये आखिरी शेर मेरे ख्याल में मियां नवाज शरीफ साहब पे बड़ा अच्छा जी लगा जी। कि साफ दिल आप हैं ये जमाना तो नहीं, साफ दिल आप हैं ये जमाना तो नहीं, सबसे हंसकर न मिला कीजिए 100 बार कहा। हाय, सबसे हंसकर ना मिला करे 100 बार कहा, क्या बात है, क्या बात है। वैसे इस शेर के बाद प्रोग्राम खत्म होना चाहिए, लेकिन मेरा एक सवाल और है, क्योंकि हमने केपीके पे पूरी बात की है, तो मैं चाहता हूं कि जरा वो, क्योंकि पंजाब की सीएम साहबा के हवाले से भी बात कर लें। ये जो पंजाब, अभी आप यहाँ पे कह रहे हैं कि यूनिवर्सिटियां बेची जा रही हैं, लेकिन पंजाब में वो कह रही हैं कि 5 IT सिटी बनाएंगे, यूनिवर्सिटी नहीं। उन्होंने नारा लगाया था और उसका जो उन्होंने प्रैक्टिकली सिटीज स्टार्ट भी किया, लाहौर में IT सिटीज बनाएंगे, नॉट अ यूनिवर्सिटी। ये जो उनके हॉस्पिटल ऑन व्हील्स, डॉक्टर ऑन व्हील्स, हॉस्पिटल फील्ड्स, हर रोज आपको 2-4 चीजें नजर आ रही होती हैं, ट्वीट भी कर रहे होते हैं, आप उस पर भी लिख रहे होते हैं। तो आप मरियम नवाज से यही एक्सेप्ट कर रहे थे, और जिस तेजी से चीजें चल रही हैं, और 5 साल अगर गुजार गए तो कहां देख रहे हैं पंजाब को? देखिए, मैंने मरियम बीबी के साथ बड़ा करीबी रहकर मैंने काम किया है पार्टी का। उनमें एक पैशन है, जी मरियम नवाज शरीफ में एक शौक है, जी और मुझे उनकी सारी बातें अच्छी, लेकिन मुझे वो एक बात उनकी बड़ी अच्छी लगी जिस दिन उन्होंने अपना ओथ लिया जी। एज CM पंजाब। तो उन्होंने कहा कि मेरा मुकाबला किसी बुजदार वजदार से नहीं है, अरे मेरा मुकाबला किसी इमरान से नहीं है, ना मेरा कोई वसीम अकरम या वसीम अकरम प्लस है। मेरा मुकाबला मेरे अपने वालिद जो इस सूबे के एक बार वजीर आला रहे, मेरा मुकाबला मेरे अपने चचा अच्छा शहबाज से। शरीफ साहब से है जो 3 बार वजीर आला रहे। मैं उनके रिकॉर्ड तोड़ूंगी। वहां से मुझे पता चला कि मुझे पहले दिन अंदाजा हो गया था कि मरियम नवाज जो है, she will do something like magic, she will do something like different from the rest of the people। और फिर नया खून, नए जमाने की सियासत से आशना और तमाम जरूरतों को और मामलात को समझते और भांपते हुए जेल भी काट चुकी है, सजाएं भी भुगत चुकी है, कैद तन्हाई भी, बच्चों से दूरी भी, और नाकर्दा जुर्मों की सजाएं काटने के बाद मेरे ख्याल में मरियम नवाज शरीफ शी इज एन आइडियल लीडर। और उसने अपने आप को साबित कर दिया है कि वो कमाल की खातून है। उनमें सिर्फ पार्टी पॉलिटिक्स नहीं बल्कि शी इज अ वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर एज वेल। और कभी भी ये गलती मैं भी नहीं करता, आप भी ना करें कि खैबर पख्तूनख्वा के मामलात का तकाबला करें, कंपैरिजन करें पंजाब के साथ या मरियम नवाज शरीफ के साथ। वो पश्तो में कहते हैं चरता कुतिलाल और चरता लाल बदख्शान, चरता मलंग अब्दुलरहमान और चरता खानान औदा शाहजान। और फिर कहते हैं कि डोंट कंपेयर एप्पल विद द ऑरेंजेस, अंग्रेजी में ऐसे ही कहते हैं। तो कहाँ एप्पल और कहाँ ऑरेंजेस? हमारे पल्ले तो ऑरेंजेस भी नहीं है, हमारे हाथ तो बेरियां लगी हैं छोटी छोटी। अब और ये कह रहे हैं कि मैं वो 12 साल की हुकूमत का तकाबल जो है वो 4 महीने की हुकूमत से ना करूं। हो ही नहीं सकता।
12 वो साल नहीं की बन हुकूमत सकता। है सर, 12 साल की हुकूमत। सर 12 साल नहीं, अगर ये 22 साल भी हो तो आप समझ लें कि यहाँ पर घड़ी जो है वो उल्टी उल्टी। चल रही है। पंजाब की घड़ी जो है वो सीधी चलना शुरू हो गई है। अब आप सही सिमत में जा रहे हैं तो अगर आपकी रफ्तार कम भी हो, लेकिन आप दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, आपका साइज बढ़ता जा रहा है, आप मुनाफा करते जाते हैं। लेकिन अगर आप उल्टी सिमत में जा रहे हो, अगर आप आहिस्ता भी जाएं तो नुकसान है, लेकिन अगर स्टीयरिंग व्हील पर अली अमीन बैठा हो और वो 240 की स्पीड से जा रहा हो, तो नुकसान का अंदाजा आप खुद लगाएं कि मैं सूबा कहाँ बिल्कुल, पहुंचेगा और सूबे के मामलात कहाँ पहुंचे। बिल्कुल ठीक है। वो उर्फ़े आम में पटवारियों को पटवारी कहते हैं नून लीग वालों को, और यूथिया कहते हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को। लेकिन ये जो फिर पंजाब के यूथिये हैं जिनको केपीके वाली हुकूमत चाहिए, केपीके वाली तरक्की चाहिए पंजाब में, उनके लिए कोई मैसेज? अगर आप अपना सवाल दोबारा कीजिएगा, बीच में मैंने कट कहा जी गई कि थी। केपी ये जो नून लीग है ना, नून लीगिये, इनको पटवारी कहते हैं, और जो हाँ, पीटीआई वाले हैं इनको यूथिये कहते हैं। तो जो पंजाब वाले यूथिये वो चाहते हैं कि हमें केपीके वाली तरक्की चाहिए, हमें वो सब कुछ चाहिए जो खान साहब ने केपी में डिलीवर किया है। तो उनके लिए कोई मशवरा हो, कोई विजिट का इंतजाम या कोई? देखिए, मेरी तरफ से 100 ऐसे यूथिये जो कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में दूध और शहद की नहरें बह रही हैं और खैबर पख्तूनख्वा किसी भी तकाबले में पंजाब से आगे है, 100 लोगों को मैं अपने खर्चे पर दावत देता हूँ। उनकी गाड़ी के टिकट से पेट्रोल से लेकर स्टे तक उनको मैं विजिट कराता हूँ, बिलियन ट्रीज का अच्छा जी। जंगलाती कटाई दिखाऊंगा, पिशावर आर्काइव्स की मूर्तियां दिखाऊंगा जहां पे रेप्लिकास पड़ी हैं और ओरिजिनल चोरी करके थाईलैंड में बेच दी गई हैं। वो बच्चे, उनके बिल्स दिखाऊंगा कि जिनके स्कूलों के डेस्क और फर्नीचर के बिल्स पास हो गए, वो अली अमीन और मुर्शिद बीबी की जेब में चले गए हैं, लेकिन बच्चे आज भी टाट पर बैठे हुए हैं। वो कुएं दिखाऊंगा जो जमीन पर नहीं है, लेकिन उसका पानी पीने के लिए पता नहीं जिन बूथ ही कहीं से आएंगे कि कहां से कौन पानी ट्विटर और पिएगा, फेसबुक, क्योंकि वो है नहीं जमीन पर, लेकिन लेकिन उसके बिल कागज़ों में। मंजूर हो गए। आपको ऐसे अस्पताल दिखाऊंगा कि जहां पर पिछले 2 साल से कोई मरीज नहीं गया होगा, लेकिन उस अस्पताल के नाम पर रोजाना 100 मरीजों के बिल पास होते हैं। आपको ऐसे सेक्रेटरीज दिखाऊंगा जो आपको बताएंगे कि मैं 15 और 20 करोड़ रुपए देकर मैंने अपनी ट्रांसफर कराई है। ऐसे कमिश्नर से मिलवाऊंगा जो आपको बताएंगे कि मैंने 12-13 करोड़ रुपए देकर कमिश्नरी की सीट खरीदी है। आपको ऐसे मुशीर दिखाऊंगा जो कहते हैं कि हमने पैसे देकर अपनी मुशीरी खरीदी है। उनको मेरी तरफ से दावत है, 100 ठीक है। लोगों के मेरे पास भेज दो। मैं ये आपका ये वाला हिस्सा है क्लिप कर कर पंजाब के या जो पाकिस्तान के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको उर्फे आम में प्यार और मोहब्बत से लाड से यूथिया कहा जाता है, कि उनको दावत दूंगा कि ये इख्तियार खान साहब की, वली साहब की तरफ से दावत है, तशरीफ लेके जाएं और उनके खर्चे पर वो देख के आए सूबा जहां पर खान साहब ने 12 साल में तरक्की की। आपका वाह वाह बहुत वाह, शुक्रिया। हम उनको अकरबा परवरी दिखाएंगे और साथ में उनको मेरा ये भी पैगाम दे दें कि मैं आपको हेल्थ कार्ड के ऐसे केसेस दिखाऊंगा कि जिन लोगों के अकाउंट से पैसे तो डिडक्ट हो जाते हैं, वो कभी जिंदगी में अस्पताल गए भी नहीं है, वो पैसे कहाँ जा रहे हैं। मैं आपको फ्रॉड दिखाऊंगा, आप हैरान रह जाएंगे। वो यूथिए, मेरे प्यारे यूथिए, जिनकी अकल है, लेकिन उनको शायद इमरान खान में कोई इनकलाब की किरण नजर आती थी और उनको धोखा हो गया, मेरे पास ऐसे यूथिए भेज रहे हैं। वो यूथिए जिनको ये पता है और शऊरी तौर पर वो समझते हैं कि हम बेशऊर हैं और हम एक गलत ट्रक की बत्ती के पीछे चल पड़े हैं, लेकिन हमने फिर भी जाना है, उनसे जो है ना, उनको ना भेजें। उनको ना कोई भेजें, ऐसे, वो हमें हाँ, अपना और हमारा टाइम जाया करेंगे। टाइम जाए, कोई ऐसे बंदे भेजें कि जिनको दिखाएं और वो मान भी जाए, उनको समझ आती है। बिल्कुल ठीक है। हाँ साहब, हमारी दुआएँ आपके साथ हैं, एक नेक मकसद के लिए आप जा रहे हैं, अल्लाह ताला की ज़ात आपको आमीन, कामयाब करे, कबूल फरमाए, हमारी आमीन। दुआएँ आपके साथ हैं, हमारे लिए थैंक यू भी, वेरी मच। पाकिस्तान के लिए भी, इस अवाम के लिए, और दुआएँ जो हैं वो आप पर वैसे भी बगैर कहे आप करेंगे। अल्लाह पाक आपको इंशाल्लाह, अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और आपका सफ़र खैरियत से गुज़रे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू थैंक वेरी यू, मच। थैंक अल्लाह यू, थैंक हाफिज। यू। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़।
इख्तियार वली साहब हमारे साथ थे, उन्होंने कहा है जी कि आ जाएं, हम आपको दिखाते हैं इस सूबे में जो दूध की शहद की नहरें हैं, और वो कह रहे हैं कि मैं अपनी जेब से दिखाऊंगा, खर्चा भी करूंगा, और 100 लोगों को कहा है 100 लोग इकट्ठे होके आ जाएं ताकि वो कुएं दिखाएं जो कागजों में तो मंजूर हुए हैं, जमीन पर उनका नाम निशान नहीं है। ऐसे अस्पताल दिखाऊंगा जिसपे रोज 100 लोगों का इलाज हो रहा है लेकिन वो अस्पताल नहीं है। वो डेस्क और बेंच दिखाऊंगा जो कागजों में तो मंजूर हो चुके हैं, खाए पिए जा चुके हैं, लेकिन वो स्कूलों में वो डेस्क नहीं है, और बहुत सारी दूसरी मिसालें दी हैं। तो दो दोस्त जाना चाहें वो जरूर जाएं। मुझे इजाजत दें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। बहुत ज्यादा ख्याल रखें। खुदा हाफिज।